हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मुस्लिम में आप सबकी सलामती हो। तो बाइबल मुकद्दस में से आज हम सीखेंगे कि ज़मीन पे दूसरा गुनाह कौन सा हुआ, किस वजह से हुआ और वो गुनाह किसने किया। तो अगर हम ज़मीनी पहले गुनाह को देखें तो पहला गुनाह जो है वो आदम और हव्वा ने किया। खुदा ने उनको नेको बद के पहचान की दरख्त का फल खाने से मना किया था, लेकिन इसके बावजूद भी वो नेको बद की पहचान के दरख्त का फल खाते हैं, जिसकी वजह से वो गुनाह करते हैं और उनको बागे अदन में से निकाल दिया जाता है। हालांकि देखा जाए तो बागे अदन में उन्हें खुली आज़ादी थी। वो आज़ादी के साथ बाग के हर एक दरख्त का फल खा सकते थे। बाग के हर एक कोने में, हर एक हिस्से में वो घूम फिर सकते थे, इंजॉय कर सकते थे। और जब उनको बागे अदन में से निकाल दिया जाता है तो फिर उनकी ज़िंदगी जो है वो दुश्वार गुजार हो जाती है, क्योंकि जब वो गुनाह करते हैं तो खुदा उन्हें कुछ सजाएं देता है। जब तक वो बाग में होते हैं वो बाग का हर एक फल जो है उसको आज़ादी से खा सकते हैं। उनके लिए उस फल को उगाने के लिए ना ही तो उन्होंने कोई मेहनत की होती है, ना ही कोई मशक्क़त की होती है। लेकिन जब उनको बागे अदन से निकाला जाता है तो खुदा उनको सज़ा देता है। खुदा आदम से कहता है कि तू मशक्क़त के साथ अपनी उम्र भर उसकी पैदावार खाएगा और वो तेरे लिए कांटे और ऊंट कटारे उगाएगी और तू खेत की सब्जी खाएगा। तू अपने मुंह के पसीने की रोटी खाएगा जब तक कि ज़मीन में तू फिर लौट ना जाए, इसलिए कि तू उससे निकाला गया है, क्योंकि तू खाक है और खाक में फिर लौट जाएगा। तो खुदा जो है वो उसे ये सज़ा देता है कि जब तक वो इस रोए ज़मीन पर ज़िंदा रहेगा, जब तक वो मर नहीं जाता, तब तक उसे मेहनत और मशक्क़त करनी पड़ेगी और अपनी मेहनत से उसे काम करना पड़ेगा और सब्ज़ी उगाना पड़ेगी। फिर ही वो खा के तो अपने पेट को भर सकता है। इसी तरह हवा को भी सज़ा दी जाती है। खुदा उससे कहता है कि मैं तेरे दर्द हमल को बढ़ा दूंगा और तू दर्द के साथ अपने बच्चों को जनेगी। तो ये आदम और हवा की सज़ा होती है जो खुदा उन्हें देता है। तो जब उनको बागे अदन से निकाला जाता है तो उसके बाद उनको मेहनत मुशक्क़त करनी पड़ती है और मुशक्क़त से, मेहनत से ये सारा काम काज करके तो फिर अपना पेट भरने के लिए उन्हें सब्ज़ी उगानी पड़ती है, खेतों में काम करना पड़ता है। और इसी तरह से वक्त गुज़रता जाता है और खुदा जो है वो हवा को ब्लेस करता है। हवा जो है वो हामला होती है और उसके यहाँ एक बेटा होता है और हवा कहती है कि खुदा की तरफ से मुझे एक मर्द मिला है। और फिर वो उसका नाम काइन रखते हैं और उसके कुछ टाइम बाद ही उनके एक और बेटा होता है और उसका नाम वो हाबिल रखते हैं। काहिन जो होता है वो किसान होता है, वो खेतों में काम करता है और फलदार सब्जियां और पौधे उगाता है, गंदम उगाता है, काश्तकारी करता है, क्योंकि वो किसान होता है। और उसके अलावा हाबिल को देखा जाए तो हाबिल जो है वो चरवाहा होता है। हाबिल जो है वो भेड़ बकरियां चुराता है, वो चरवाहा होता है। और आदम और हवा ने अपने बच्चों को ये बात सिखाई होती है कि हमें खुदा से प्यार करना है, हमें खुदा से डरना है, क्योंकि वही हमें हर एक चीज़ देता है। तो आदम और हवा ने ये चीज़ें अपने बच्चों को सिखाई होती हैं कि खुदावंद की हजूरी में हमें हदिया भी देना है, कुर्बानी भी चढ़ानी है। तो वो इन चीज़ों से वाकिफ़ होते हैं। तो जो काइन होता है वो अपना मुंह बिगाड़ता है और वो ये सोचता है कि मैं ज़मीन पे मेहनत तो मैं करता हूँ, मेरी मेहनत है, तो मैं अपनी मेहनत के काम में से क्यों खुदावंद को कुछ दूँ। तो वो खुदा से उस तरीके से प्यार नहीं करता और खुदा इस चीज़ को जानता है। वो मतलब अपने दिल में नफ़रत रखे हुए खुदा की हजूरी में हदिया लाता है और अपने खेत के कुछ फल लाता है खुदा की हजूरी में हदिया देने के लिए, कुर्बानी चढ़ाने के लिए। लेकिन उसके अलावा हाबिल जो है, हाबिल अपनी भेड़ बकरियों में से अच्छे भेड़ बकरियों के बच्चों को लाता है और साथ ही उनकी चर्बी को भी लाता है। और वो बच्चे जो होते हैं
وہ پہلوٹے ہوتے ہیں جن کو وہ خداوند کی حضوری میں ہدیہ دینے کے لیے لاتا ہے۔ تو جب یہ دونوں بھائی جو ہیں وہ لکڑیاں جمع کرتے ہیں، خدا کی حضوری میں ہدیے کی قربانی گزرانتے ہیں، تو حابل کی قربانی جو ہے اس کو خدا جو ہے وہ قبول کر لیتا ہے۔ اور جب حابل کی قربانی قبول ہوتی ہے تو حابل اس بات کو سمجھ جاتا ہے، کیونکہ دھواں جو ہے وہ آسمان کی طرف اٹھتا ہے، تو حابل اس بات کو سمجھ جاتا ہے اور وہ خدا کی حضوری میں جھکتا ہے اور خدا کی شکر گزاری کرتا ہے، اور اس کو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ خدا جو ہے وہ اس سے واقعی ہی پیار کرتا ہے۔ اور وہاں دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو کاہن جو ہے، کیونکہ وہ اچھے نیت سے ہدیہ نہیں لاتا خداوند کی حضوری میں، تو اس کے ہدیے کو خدا جو ہے وہ قبول نہیں کرتا، تو یہ چیز جو ہے وہ کاہن سے برداشت نہیں ہوتی۔ وہ اپنے بھائی حابل سے حسد کرنے لگ جاتا ہے اور اس بات کو سوچنے لگ جاتا ہے کہ خدا نے اس کی قربانی تو قبول کی ہے، لیکن میری قربانی کو خدا نے کیوں قبول نہیں کیا۔ تو ایک دن ایسے ہی قائن جو ہے وہ اپنے بھائی حابل سے کہتا ہے کہ چلو کھیتوں میں چلتے ہیں۔ تو جب وہ دونوں بھائی کھیتوں میں جاتے ہیں تو وہاں پہ قائن جو ہے وہ اپنے بھائی سے لڑائی جھگڑا کرتا ہے اور اس پہ حملہ کرتا ہے، اور اس پہ حملہ کر کے اپنے بھائی کو مار دیتا ہے، اس کا قتل کر دیتا ہے۔ تو یہاں پہ ہم جان سکتے ہیں کہ دوسرا گناہ جو ہے وہ زمین پہ کیا گیا تھا، قتل کا۔ قائن نے اپنے بھائی حابل کا قتل کیا تھا اور یہ دوسرا گناہ تھا، اور یہ جو کام ہے یہ اس نے حسد کی وجہ سے کیا تھا، کیونکہ حابل کی قربانی کو خدا قبول کر لیتا ہے۔ تو جب وہ اپنے بھائی کا قتل کرتا ہے تو پھر وہ ڈر جاتا ہے اور بھاگ جاتا ہے۔ تو جب وہ بھاگ رہا ہوتا ہے تو خدا کی آواز اس کو سنائی دیتی ہے، اور خدا اس سے کہتا ہے کہ قائن، تیرا بھائی حابل کہاں ہے؟ تو قائن آگے سے جواب دیتا ہے کہ مجھے کیا پتا، میں کون سا اپنے بھائی کے ساتھ رہتا ہوں ہر وقت جو تو مجھ سے پوچھتا ہے۔ خدا کہتا ہے کہ تیرے بھائی حابل کا خون جو ہے وہ مجھے زمین سے پکارتا ہے۔ اور پھر خدا قائن سے کہتا ہے کہ اس لیے کہ تو نے اپنے بھائی کا خون کیا ہے، اب تو زمین کی طرف سے لعنتی ہوا، کیونکہ تو نے اپنا منہ پسارا، اپنا منہ بگاڑا، اپنے دل میں حسد رکھا۔ اس لیے جب تو زمین کو جوتے گا، جب تو زمین پہ کاشتکاری کرے گا تو وہ تجھے پیداوار نہ دے گی، اور تو زمین پہ خانہ خراب اور آوارہ ہوگا۔ تو جب خدا اس کو یہ سزا سنا دیتا ہے تو پھر کاہن جو ہے وہ خدا سے کہتا ہے کہ اے خداوند، یہ سزا جو ہے یہ میری برداشت سے باہر ہے۔ دیکھ، تو نے آج مجھے روئے زمین میں سے نکال دیا ہے اور میں تیرے حضور سے روپوش ہو جاؤں گا۔ وہ کہتا ہے کہ میں تیری حضوری سے روپوش ہو جاؤں گا، چھپ جاؤں گا، اور زمین پر خانہ خراب اور آوارہ ہوگا، اور ایسا ہوگا کہ جو کوئی مجھے دیکھے گا وہ مجھے قتل کر ڈالے گا۔ لیکن خدا اسے کہتا ہے کہ جو کوئی قائن کو قتل کرے گا اس سے 7 گنا بدلہ لیا جائے گا۔ اور خداوند نے قائن کے لیے ایک نشان ٹھہرایا کہ اسے پا کر کوئی مار نہ ڈالے۔ سو قائن جو ہے وہ خدا کے حضور سے نکل گیا اور عدن کے مشرق کی طرف نود کے علاقہ میں جا بسا۔ تو جب وہ وہاں پہ جا بستا ہے، قائن پھر شادی کرتا ہے، اور جب وہ شادی کرتا ہے تو قائن کی اولاد میں سے ہنوک پیدا ہوتا ہے، اور پھر قائن جو ہے وہ وہاں پہ ایک شہر بساتا ہے جو وہ اپنے بیٹے ہنوک کے نام پہ ہی اس شہر کا نام ہنوک رکھتا ہے۔ تو خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو، پریز دا لارڈ، ہالیلویہ، آمین۔ ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے، خداوند کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں۔ گاڈ بلیس یو۔